हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस मुझे अभी हंसी भी आ रही है कि व्लॉग के फ़ौरन बाद मैं फिर से लिटरेचर, फिर वही हिस्ट्री और फिर वही नावल की वीडियो पोस्ट कर रही हूँ। लेकिन ये ज़रूरी भी है क्योंकि हमने थोड़ी सी इंजॉयमेंट के बाद पढ़ाई तो दोबारा ही करनी होती है। पार्टी के बाद हमारा स्पॉट गाला हुआ था लेकिन उसकी वीडियो मैं नहीं बना पाई क्योंकि उसमें मोबाइल ले जाने की परमिशन नहीं थी। तो हमने भी इंजॉयमेंट कर ली और मैंने अपने यूट्यूब चैनल में भी थोड़ी सी इंजॉयमेंट ऐड कर दी। तो अब हम दोबारा से आते हैं अपनी स्टडी की तरफ। तो आज हम पढ़ने वाले हैं पामेला। अब पामेला क्या है? पामेला एक नावल का नेम है जो कि सैमुअल रिचर्डसन ने लिखा था। ठीक है, सैमुअल रिचर्डसन का नावल था जिसने फर्स्ट नावल था पामेला। ये एक एपिस्टोलरी नावल है। मतलब कि एपिस्टोलरी अब क्या होता है? एपिस्टोलरी होता है कि उसको लेटर्स के फॉर्म में लिखा गया। जो प्रोटोगोनिस्ट था, जो हीरो था या हीरोइन थी उस नावल की, उसने लेटर्स के ज़रिए अपनी कहानी बताई थी। तो ये नावल वैसे इंग्लिश में कंसिडर किया जाता है कि फर्स्ट नावल है, लेकिन अगर हम बात करें उसकी डैनियल डेफो की, तो उसका जो रॉबिन्सन क्रूजो था उसको फर्स्ट नावल कहा जाता है। कहीं किसी किसी जगह पर या कहीं जगह पर जो पामेला है उसको भी फर्स्ट नावल कहा जाता है इंग्लिश लिटरेचर का। तो अब पामेला कौन थी? पामेला थी उस जो नावल है उसकी हीरोइन। और हीरो कौन थे? मिस्टर बी, थॉमस बूबी। तो इन सैमुअल रिचर्डसन नावल पामेला और विर्चू रिवार्डेड, अब जो ये सैमुअल रिचर्डसन का नावल है पामेला, उसको हम विर्चू रिवार्डेड भी कहते हैं, नेकी का सिला। पामेला इज डिपिक्टेड एज अ virtuous एंड रेजिलेंट यंग वुमेन। अब वो एक virtuous थी, नए खातून उस नावल की कहा जाता है उसको। शी इज़ अराउंड 15 और 16 ईयर्स ओल्ड विद डेलिकेट फीचर्स एंड अ स्वीट डिस्पोजिशन। अब क्या थी? वो एक 15 से 16 साल की खूबसूरत नौजवान लड़की थी। Pamela worked as a maid for the wealthy Mr. B, who becomes infatuated with her despite Mr. B's attempt to seduce her. ये जो मिस्टर बी था ये उसके घर काम करती थी। मिस्टर बी उसका जो था वो मालिक था और उसने उसको सेड्यूस करने की अटेम्प्ट्स की थी। Pamela remains steadfast in her virtue and refuses his advances. जो पामेला थी उसने सारे उसके अटेम्प्ट्स को रद्द कर दिया था और सारे एडवांसेस को भी रद्द कर दिया था। थ्रू आउट द नॉवल पामेला डिमोन्स्ट्रेट स्ट्रेंथ ऑफ करेक्टर। पूरे नावल में हम उसकी जो किरदार है उसकी पाकीज़गी देखेंगे, इंटेलिजेंस एंड मोरल इंटीग्रिटी, अल्टीमेटली अर्निंग द रिस्पेक्ट and admiration of those around her. She embodies the ideas of purity and modesty. वो प्योर थी, virtuous थी, ठीक है, serving as a model of virtue for readers of the time. उस वक्त के जो रीडर्स थे उनके लिए एक पाकीज़ा और नेक किरदार अदा किया था। ये नावल इस पाकीज़गी, पामेला की पाकीज़गी की वजह से ये बहुत ही ज़्यादा फेमस हुआ था। तो अब बढ़ते हैं इसके करैक्टर्स की तरफ और इसके कोड की तरफ। In Pamela or Virtue Rewarded, Pamela is depicted as a young woman of unwavering virtue and moral fortitude. Here are some details and related quotes that further characterize her. First one है modesty and virtue. Pamela is renowned for her modesty and virtue. अपनी पाकीज़गी और नेकी की वजह से वो जानी जाती थी, which are repeatedly emphasized throughout the novel, जो कि बार बार नावल में बताए गए हैं. Despite being subjected to various attempts at seduction to her employer, बावजूद इसके कि उसने वो वैसी ही ऋषि रिमेन्स रिजोल्यूट इन हर प्रिंसिपल, उसके प्रिंसिपल्स थे, उसके कानून थे, उसके असूल थे कि वो क्या रहे, पाकीज़ा रहेगी और अपने किरदार की हिफाजत करेगी, अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करेगी। तो उसी तरह इस पूरे नावल में हम यही पढ़ेंगे कि किस तरह उसने मिस्टर बी की अटैम्प्ट्स को रिजेक्ट किया था। तो उसकी कोटेशन है, आई विल प्रिजर्व माई वर्च्यू एज माई चीफेस्ट ट्रेजर एंड माई कॉन्स्टेंसी शैल बी द प्रूफ ऑफ माई सिंसेरिटी। तो ये उसने जो कोट लिखा था अपने, या कोई अपनी उसकी जो मुंह से निकली हुई अल्फाज है, जैसे कि हम बोलते हैं हॉर्स माउथ्स, तो ये उसके मुंह से निकले लफ्ज़ हैं जो कि उसने फर्स्ट लेटर में अपने जो वालदैन को लिखा था उसमें उसने बताया था। आगे है रेजिलियंस एंड करेज। पामेला डिमोन्स्ट्रेट रिमार्केबल रेजिलियंस एंड करेज इन द फेस ऑफ एडवर्सिटी। उसने मिस्टर बी की रिजेक्शन की थी तो उसने एक बहादुरी का मुजाहिरा किया था। हमें वो उस नावल में दिखाया जाता है। डिस्पाइट द पावर ऑफ डायनामिक्स एट प्ले एंड थ्रेस टू हर सेफ्टी। उसको पता था कि वो इतनी पावरफुल नहीं है और ना ही उसके पास इतनी सेफ्टी है कि वो अपनी हिफाजत कर सके। शी रिफ्यूज़ टू कम्प्रोमाइज हर प्रिंसिपल। उसने इनकार कर दिया था कि अपने प्रिंसिपल्स पर, अपने असूल्स पर या अपने रूल्स पर वो कोई कम्प्रोमाइज़ नहीं करेगी। आई विल नॉट फॉरफाइट। अब फॉरफाइट क्या होता है? ये होता है मुनाफा या लॉस, ठीक है। आई विल नॉट फॉरफाइट माई इंटीग्रिटी टू परचेज माई सेफ्टी।
وہ کہتی ہے کہ میں اپنی انٹیگریٹی کو نہیں بیچوں گی اپنی سیفٹی کے لیے. ٹھیک ہے. آگے انٹیلیجنس اینڈ ریسورسفulness. Pamela exhibit intelligence and resourcefulness in navigating the challenges she faces. اس کو اپنی ذہانت اس نے دکھائی تھی, اپنے ریسورسز دکھائے تھے کہ اس کو اس نے جو فیسز کی تھی, وہ چیلنجز فیس کیے تھے یا وہ پرابلم فیس کی تھی. شی اسٹریٹجائز دا امپلائز کلیور ٹیکٹکس ٹو پروٹیکٹ ہر سیلف اینڈ مینٹین ہر ورچو. وہ جو اس کا امپلائز تھا اس کی وہ چلاکی کو جانتی تھی کہ وہ کیا کرنے والا ہے, تو اسی طرح اس نے اپنے آپ کی حفاظت بھی کی اور جو اس نے اپنی پاکیزگی تھی اس کو بھی اس نے وہاں پہ بچایا تھا. تو یہ ہم نے 2-3 پڑھے ہیں, تو ہم اب بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ پیج کی طرف. I have begun to watch myself. میں نے اپنے آپ کو دیکھنا شروع کیا as I used to watch other. جیسا کہ میں دوسروں کو دیکھتی تھی. اب اس نے یہ لیٹر, اپنا جو لیٹر لکھا تھا 11 لیٹرز تھا, اس میں سے یہ بتایا تھا. Compassion and empathy. Pamela possesses a compassionate and empathetic nature, showing concern for others' well-being even in difficult circumstances. Pamela کیا تھی, ایک رحم دل خاتون تھی. وہ دوسروں کو مشکلات میں نہیں دے سکتی تھی. اگر کوئی دوسرا مشکلات میں ہوتا تو اس کے لیے وہ ہمدردی جتایا کرتی تھی. I hope I shall never forget the poor's object tears. میں کبھی بھی ایک غریب کے آنسو نکلتے ہوئے نہیں دیکھوں گی. Self reflection and growth. Throughout her trails, Pamela engaged in self reflection and experiences personal growth. She learns from her experience and matures emotional and spirituality. اب اس میں کیا ہوا ہے, تو اس نے اپنے بتایا تھا کہ اس نے کیسے سیلف ریفلیکشن کی تھی, اپنی پرسنل گروتھ کیسے کی تھی, کیسے سیکھا تھا, ایکسپیریمنٹ کیسے کیا تھا, کیسے میچور ہوئی تھی, اس کی ذہانت, اس کی میچورٹی, تو سب کو ہم اس ناول میں ہم دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ کیا ہے, ایک جو لڑکی ہے اس کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ وہ کس طرح سے اپنی حفاظت کرتی ہے اپنی عزت اور آبرو کی. تو وہ ہم پامیلا کے ناول سے دیکھ. I think my heart is humbled and my greater my temptation and greater is my inward strength. Okay. These quotes are character traits collectively paint a picture of Pamela as a virtuous, resilient and compassionate young woman who remains true to her principle despite the challenges she faces. یہ جو کوائٹس ہیں یہ ہمیں کیا بتاتے ہیں, کولیکٹیو بتاتے ہیں کہ کیسے ایک لڑکی جس کا نام پامیلا تھی اس نے اپنی عزت کی حفاظت کی, وہ کیسے نیک تھی, وہ کیسے کمپنشیٹ ایک نوجوان عورت تھی یا لڑکی تھی جس نے کسی ایڈوانسز کی وجہ سے یا کسی چیسٹی کی وجہ سے, لش فلنس کی وجہ سے جو اپنے پرنسپل تھے ان کو نہیں گوایا تھا, اپنی عزت کی حفاظت کی تھی, اپنی پرنسپلس کی حفاظت کی تھی. تو یہ جو ناول ہے اس کا اینڈ اب آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کے اینڈ میں کیا ہوا تھا. میں آپ کو تھوڑا سا اوور ویو دیتی ہوں کہ جو اس کا اینڈ تھا وہ کیا تھا. تو جو اینڈ تھا اس میں جو مسٹر بی تھا, پہلے تو وہ اس کو سیڈیوس کرنے کی کوشش کرتا رہا ہے. ٹھیک ہے. لیکن جو اینڈ میں وہ اس کی جو پاکیزگی تھی یا اس کی نیکی تھی اس سے وہ متاثر ہو گیا تھا, مسٹر تھامس بوبی یا مسٹر بی. تو اس سے متاثر ہونے کے بعد اس نے پیغام لکھا پامیلا کو جس میں اس نے شادی کا پروپوزل دیا تھا. ٹھیک ہے. تو اس پروپوزل کو جو پامیلا نے ہے وہ فوراً ہی قبول کر لیا تھا. اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ اس کی یہ تھی, نہیں ایسے بتانے میں مزہ نہیں آئے گا. تو وجہ کیا تھی وہ ہم اگلی ویڈیوز میں بتائیں گے. تو فی الحال کے لیے اللہ حافظ. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے پلیز لائک, شیئر, سبسکرائب اینڈ کامنٹ, اور آپ بتائیں مجھے کہ آپ کو نیکسٹ کن ٹاپکس پر ویڈیو چاہیے, اور جو ریزن تھا پامیلا کا پروپوزل ایکسیپٹ کرنے کا وہ میں آپ کو اگلی کسی ویڈیو میں بتاؤں گی. پر پرومس نہیں کر رہی کہ اگلی ہی ویڈیو میں, کیونکہ اگلی کوئی اور ویڈیو بھی ہو سکتی ہے, تو اس سے اگلی شاید اس سے اگلی. تو اب تک کے لیے اللہ حافظ. اسٹے ٹیون.